खित्ते में इस्तेहकाम को बरकरार रखने में मुसल्लह अफवाज का किरदार कलीदी। एटमी तवाज़ुन जनूबी एशिया के अमन के लिए जरूरी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार। रावलपिंडी में आर्मी वॉर गेम के इख्तितामी इजलास में शिरकत। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर किसी किस्म का समझौता नहीं होगा। अस्करी क़यादत का दो टोक पैगाम। किसी भी जारहाना अज़ाइम को नाकाम और इलाकाई सालमियत का दिफा हर कीमत पर यकीनी बनाने का अज़्म। इल्जाम भी है कि उन्होंने ज़ाती मकासद के लिए मखसूस सियासी अनासर के इमा पर कानून की और आईनी हदूद से तजावुज़ किया। फैज हमीद पर मखसूस सियासी इमा पर आईनी हदूद से तजावुज करने का इल्जाम। पाक फौज का खुद एहतसाबी का निजाम हरकत में आता है। सबूत और शवाहिद की रोशनी में जिम्मेदारों को जवाबदेह होना पड़ता है। उम्मीद है बाकी इदारे भी खुद एहतसाबी का अमल करेंगे। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज हो गया। मुतालिका अफसरान को मर्जी का वकील और अपील करने का हक हासिल होगा। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हम किसी सियासी जमात के मुखालिफ हैं, ना ही तरफदार, ना ही कोई सियासी एजेंडा है। पाक फौज को सियासी इस्तेमाल से महफूज रखेंगे। पाकिस्तान आर्मी एक कौमी फौज है और इसका कोई सियासी एजेंडा नहीं है। ना ही ये किसी सियासी जमात की मुखालिफ है और ना ही तरफदार। लेकिन इंसाफ के रहनुमा हैं, वो इन खदशात का इजहार कर रहे हैं कि जो बानी PTI हैं उनको फौजी तहवील में लिया जा सकता है। फौजी कानून के मुताबिक कोई भी शख्स अगर किसी फर्द को या अफराद को जो आर्मी एक्ट के ताबे हों उनको अपने ज़ाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करे और उसके सबूत और शवाहिद मौजूद हों तो कानून अपना रास्ता खुद बना लेगा। जो भी शख्स इस केस में मुलव्वस होगा वो कानून की गिरफ्त से बाहर नहीं रहेगा, चाहे उसका कोई भी ओहदा हो, चाहे उसकी कोई भी हैसियत हो। केस में जो भी शख्स मुलव्वस होगा कानून की पकड़ से बाहर नहीं होगा, चाहे ओहदा या हैसियत कुछ भी हो। तर्जुमान पाक फौज का बानी PTI को फौजी तहवील में लिए जाने से मुतालिक सवाल पर जवाब। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, फौजी कानून के मुताबिक कोई भी फर्द या अफराद जो आर्मी एक्ट के ताबे हो उनको जाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए तो कानून अपना रास्ता खुद बनाता है। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी बैरूनी फंडिंग के खेल का हिस्सा। मुट्ठी भर अनासिर रियासती जबर और महरूमी का बयानिया बनाते हैं। अवाम की मनफी जहनसाजी करने का हक किसी को नहीं। हिम्मत है तो आए हमसे लड़ें। पाक फौज का दहशतगर्दों को चैलेंज। DGISPR ने कहा, 25 और 26 अगस्त की दहशतगर्द कार्रवाइयों के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने क्लियरेंस ऑपरेशंस में 21 दहशतगर्दों को हलाक किया। ऑपरेशंस में 14 जवान शहीद हुए। शिद्दत पसंदों का इंसानियत और बलोच रिवायत से कोई ताल्लुक नहीं। शहरियों के जानो माल और तरक्की के दुश्मनों से रियासत आहनी हाथों से निपटेगी। अगस्त 2021 से उसके बाद से जो फितना अल ख्वारिज है और दहशतगर्द हैं इनकी जो सहूलतकारी है वो बढ़ चुकी है जब से अफगानिस्तान में तब्दीली आई। हम ये चाहते हैं कि वो इस बरादर इस्लाम पड़ोसी इस्लामी मुल्क को जिसने हमेशा उसका साथ दिया है उसके ऊपर ख्वारिजीन को कतन फौकियत ना दे। फितना अल खवारिज की सहूलतकारी बढ़ चुकी। पाकिस्तान अफगान अबूरी हुकूमत के साथ राबते में है। अफगानिस्तान को चाहिए वो पाकिस्तान पर खवारिज को फौकियत ना दे। DGISPR का पैगाम। बोले, ट्रेनिंग कैंप्स, खुदकुश बमबारी और अमरीकी असलहे की फराहमी की शक्ल में सहूलतकारी हो रही है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में गलत फहमियाँ पैदा करने वाले ख्याली दुनिया में रहते हैं। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक वादिय तीरा में फितना अल खवारिज समेत दीगर के खिलाफ ऑपरेशंस में भी 37 खवारिज को हलाक किया गया। माली साल के अंदर 100 अरब रुपया तो इस फौज ने हार्ड करेंसी जो सी होती है वो जमा कराए टैक्सेस में और ड्यूटीज़ की मद में। और जो हमारे रिफाई इदारे हैं, झेली इदारे हैं, 260 अरब रुपये उन्होंने जमा कराए। मजबूत इंतजामी ढांचे के बगैर मईशत तरक्की नहीं कर सकती। पिछले माली साल फौज और उसके झेली इदारों ने 360 अरब रुपए टैक्सेस की मद में जमा कराए। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अमन और इस्तेहकाम के बगैर माली खुशहाली नहीं आ सकती। फौज दहशतगर्द और कौम दहशतगर्दी से लड़ती है। बानी PTI का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा। उमर अयूब का दावा। 9 मई मुकदमात को झूठ करार दे दिया। ये लोग वीडियो सामने क्यों नहीं लाते, सवाल भी उठा दिया।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی میدان میں آ گئے، بولے جلسہ ہر حال میں ہوگا، میں خود ایک NOC ہوں، رکاوٹیں ڈالی گئیں تو دیکھیں ہم کرتے کیا ہیں۔ PTI والے بانی کو جیل سے باہر نہیں نکالنا چاہتے، علیمہ خان کی بات کی تائید کرتا ہوں، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا طنز۔ خیبر پختونخوا حکومت کی دہشت گردوں سے ملی بھگت کا بھی الزام، بولے اگر زرداری صاحب مولانا کو گورنرشپ دینا چاہتے ہیں تو میں اسے قربان کر دوں گا۔ I know you love me، وہ میں نے آپ کی آنکھوں میں دیکھ لیا ہے۔ پاکستان کے مستقبل کو تندرست و توانا بنانے کا مشن، ڈیرہ غازی خان سے نیوٹریشن پروگرام کے پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز، 4 لاکھ سے زائد طلبہ کو دودھ کا پیک دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب بچوں میں گل مل گئیں، خود دودھ کے ڈبے دیے، صحت اور تعلیم سے متعلق باتیں کی۔ مریم نواز نے کہا بچوں کے لیے ایسے سوچتی ہوں جیسے ایک ماں، پروگرام میں 1 روپے کی خیانت کی بھی معافی نہیں ملے گی۔ نواز شریف کے دور میں مہنگائی سنگل ڈیجٹ پر تھی، 7 سال بعد ایک بار پھر مہنگائی کم ہو گئی، اچھا وقت آ رہا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو گرفتار کرنے سے روک دیا، راہداری ضمانت منظور، علی امین گنڈاپور کو متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ شراب برآمدگی کیس میں اسلام آباد کی عدالت نے بھی علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دیے۔ ذاتی مفاد کے لیے ملکی استحکام سے کھیلنا سیاست نہیں فساد، بانی PTI نے لوگوں کے ذہنوں میں نفرت بھر دی۔ آج سب سے بڑا خطرہ مس انفارمیشن ہے، احسن اقبال کہتے ہیں آپ سسٹم میں رہنا بھی چاہتے ہیں اور تباہ بھی کرنا چاہتے ہیں، ایسا کرنا ملک کی معاشی ترقی کے خلاف گھناؤنا کھیل ہے۔ سینٹ سے پرامن اجتماع اور امن عامہ بل کثرت رائے سے منظور، اسلام آباد کے ہائی سیکیورٹی زون میں جلسے جلوس پر مکمل پابندی، مخصوص مقامات پر ہی انعقاد ہو سکے گا، اجازت لینا لازم قرار، میجسٹریٹ اجازت سے پہلے سیکیورٹی ایجنسیز کی رپورٹ کا جائزہ لے گا، غیر قانونی اجتماع میں شریک ہر شخص کو 3 سال تک قید اور جرمانے کی سزا بھگتنا پڑے گی۔ ہمیشہ پرامن جلسے کیے پھر شہر کیوں محصور بنایا ہوا ہے، شبلی فراز کا سینٹ میں سوال، علی ظفر نے کہا PTI کا جلسہ روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، عرفان صدیقی نے جواب دیا آپ جہاں چاہیں جلسہ کریں، چاہتے ہیں لاکھوں لوگوں کے حقوق پامال نہ ہوں۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا جلسہ کریں شہروں پر چڑھائی نہیں۔ یوسف رضا گیلانی اور اعظم نذیر تارڑ نے ایک دوسرے پر لفظی حملے کرنے والے شہادت اوان اور سیف اللہ بڑو کی صلح کرا دی۔ سی پیک مکمل ہونا بہت ضروری، چین ہمارے مسائل جانتا ہے، دونوں ملکوں کے سرمایہ کاروں کے لیے سہولت کاری کریں گے، گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی چینی سفیر کے ہمراہ گفتگو، جنا کیپ اور شال کا تحفہ دیا، چینی سفیر نے کہا پاک چین دوستی ہمیشہ قائم رہے گی، مختلف شعبوں میں تعاون کا سلسلہ جاری ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کا کیس، سندھ ہائی کورٹ نے جامعہ کراچی کی سفارشات اور سنڈیکیٹ کا فیصلہ معطل کر دیا، ڈپٹی اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل سندھ اور دیگر کو نوٹس جاری، 3 ہفتوں میں تفصیلی جواب طلب۔ IMF سے اسی ماہ قرض پروگرام منظور ہو جائے گا، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے خوشخبری سنا دی، بولے بیرونی فائنینسنگ پر مذاکرات جلد فائنل ہو جائیں گے، سعودی عرب سے مؤخر ادائیگیوں پر ادھار تیل کی سہولت اور سرمایہ کاری پر بھی بات ہو رہی ہے۔ گجرانوالہ میں بھیانک واقعہ، سرکاری اسکول میں بچیوں سے مبینہ زیادتی میں ملوث ملزم گرفتار، کینٹین ملازم کے خلاف والدین کی مدعیت میں 5 مقدمات درج، پولیس کے مطابق ملزم بچیوں کو زیادتی کا نشانہ بنا کر ویڈیو بھی بناتا تھا، موبائل سے نازیبا ویڈیوز مل گئیں، ملزم نے جرم کا اعتراف بھی کر لیا۔